बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर इस्लाहुद्दीन और मैं लाया हूं आपके लिए अपने नई वीडियो, और इस वीडियो का उन्वान है प्लान योर फ्यूचर। तो जनाब, ये जो मेरी वीडियो है ये पहली वीडियो का तसलसल है जिसमें हमने बात की थी कि हमें अपने मुस्तकबिल को महफूज बनाना होगा, क्योंकि मुआशरा बहुत तेज़ी के साथ जो है बिगाड़ की तरफ जा रहा है और इसके अंदर माशरती मसाइल बहुत ज़्यादा आगे बढ़ने वाले हैं। और अगर हमने अभी इसको नहीं कंट्रोल किया तो हमारा जो मुस्तकबिल वो बिल्कुल तबाह बर्बाद हो जाएगा। तो जनाब, बात ये कि अभी हमने अपने मुस्तकबिल की प्लानिंग करनी कैसे। तो मैंने पहले भी कहा था कि हमारा जो मुस्तकबिल है वो हमें हमारा अपने बच्चों से वाबस्ता है। तो जनाब, बात कुछ इस तरह से है कि हमने अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए ख़ुद से प्लान करना है। और ये प्लानिंग कैसे होगी, तो मैंने पहले भी कहा था कि इसके लिए पेरेंट्स को इस बात को जानना होगा कि हमें अपने बच्चों को किस तरह से और क्या बनाना है मुस्तकबिल में। वो डॉक्टर बनना चाहते हैं, वो इंजीनियर बनना चाहते हैं, वो फ़ौजी बनना चाहते हैं, वो पायलट बनना चाहते हैं, वो कंप्यूटर की फील्ड में जाना चाहते हैं, वो सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनना चाहते हैं, वो हार्डवेयर इंजीनियर बनना चाहते हैं, वो और मुख्तलिफ़ फील्ड में जाना चाहते हैं। तो हमें पता होना चाहिए वो फील्ड किस तरह से हासिल होती है उस फील्ड में आगे बढ़ा कैसे आता है। तो मैं यहाँ पर एक बात बोलूँगा कि अगर आपने अपने बच्चों को बनाना है तो आपको हर वो बात सीखनी होगी, वो बात जाननी होगी जो आपके बच्चों के मुस्तकबिल से वाबस्ता है और आपके बच्चों को मुस्तकबिल में ज़रूरी होगी। तो जनाब, अगर हम बात करते हैं तो हम पहले बात कर लेते हैं इसको कि हम कैसे करें। तो मैं इसमें मिसाल देता हूँ अपने अक्सर लोगों को कि अगर हमने अपने बच्चों को कामयाब बनाना है और हमने अपना मुस्तकबिल सेव करना है, महफूज करना है, तो हमें किसान बनना पड़ेगा। अच्छा, मैं किसान से अपने आप को तशबीह कैसे देता हूँ या पेरेंट्स को किसान से तशबीह कैसे देता हूँ। तो जनाब, बात यह है कि अगर आप गौर करें, जब भी किसान अपने फ्यूचर को अपने मुस्तकबिल को जोड़ता है तो उसका जो मुस्तकबिल होता है वो उसकी ज़मीन होती है। तो उसको पता होता है उसने अपनी ज़मीन कब तैयार करनी है, उसमें हल कब और कितना चलाना है, उसमें बीज कब डालना है, उसके बाद उसने पानी कब देना है और उसने उसकी आबियारी कब कब करनी है। और जब फसल आना शुरू हो जाती है तो उसने किस तरह से उसको उन तमाम चीज़ों से जो कि कीड़े हैं और दीगर हशरात हैं और दीगर चीज़ें हैं उनसे बचाना है। जब फसल तैयार होकर कटाई की तरफ आ रही होती है, यानी कि वो तमाम तर चीज़ें जो उसने सोचा था मुस्तकबिल बारे में वो उसको मिलने वाली होती हैं, तो उसके साथ घास आई थी, जिसको हम जंगली घास कहते हैं, तो उसने उससे भी उसको बचाना होता है। तो जनाब, बिल्कुल आप सोचें कि हमारा जो मुस्तकबिल है वो है तो हमारे बच्चों से वाबस्ता। और हम अब बात करते हैं, जैसे कि मैंने बात करी है कि ये किसान की बात है, तो हमारी ज़मीन हमारे बच्चे हैं और हमारा बीज हमारा मुस्तकबिल है। तो जनाब, हमने अपने मुस्तकबिल बीज अपने बच्चों में इम्प्लांट कैसे करना है, हमने अपने बच्चों को किस तरह से आगे लेके चलना है, हमने उसमें आबियारी कैसे करनी है, ये सब कुछ हमें खुद सोचना होगा, प्लानिंग करनी होगी, हमें जानना होगा, हमें आगे बढ़ना होगा। और हम जो अपना टाइम बर्बाद करते हैं, हम टिकटॉक देखते रहते हैं, हम फ़नी वीडियोज़ देखते रहते हैं, हम और दीगर वीडियोज़ देखते रहते हैं, मगर हमें ये नहीं पता कि हमारे बच्चे आगे कैसे बढ़ेंगे। और हम तमाम तर ब्लेम जो होता है वो एजुकेशन सिस्टम पर, प्रोफेसर्स पर, टीचर पर डालते हैं कि भाई टीचर पढ़ाते नहीं हैं, प्रोफेसर कॉलेज में जो है अपनी ड्यूटीज़ पूरी नहीं कर रहे हैं और निज़ाम बड़ा ख़राब हो चुका है। और हमारे बच्चे, क्योंकि हम मिडिल क्लास हैं, तो हमारा बच्चा कुछ भी नहीं बन सकता। तो जनाब, ऐसी बात नहीं है। अगर आपको अपने बच्चों को कुछ बनाना है तो आपको सीखना पड़ेगा, आपको अपना टाइम निकाल के, क्योंकि इस वक्त नेट ने आपको हर चीज़ आपके हाथ में प्रोवाइड कर दी है। आप जो कुछ जानना चाहते हैं, जो कुछ अपने बच्चों को बनाना चाहते हैं, उसकी पूरी प्लानिंग आपके पास नेट पर मौजूद है। अगर डॉक्टर बनाना है तो आपके पास मौजूद है कि आपने किस तरह से तैयारी करनी है। अगर आपने इंजीनियर बनाना है तो वो सब मौजूद है। एयरफोर्स, आर्मी, नेवी में जाना है, कंप्यूटर इंजीनियर बनना है, सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनना है, अगर आपने लॉ में जाना है, अगर आपने कॉमर्स की फील्ड चूज़ करनी है, किसी बिज़नेस में आना है कि वो ऑनलाइन बिज़नेस है या वो किस तरह का बिज़नेस है, वो सब आपको इस वक्त नेट फराहम कर रहा है। तो जनाब, बात ये है कि अब हम बात करते हैं बच्चों के लिए। जैसे मैंने पहले भी कहा था कि जब बच्चों को पेरेंट्स स्कूल में लगाते हैं तो वो बहुत एक्साइटेड होते हैं, और वो जो होते हैं जब प्ले ग्रुप में जाता है उस वक्त बड़े खुश होते हैं, वो बच्चों को प्रॉपर लेके जा रहे होते हैं, उनका ड्रेस प्रॉपर होता है। फिर वो जब बड़े होते हैं, तो मैंने कहा था कि बच्चा जब क्लास 5 से आगे बढ़ता है तो समझता है कि मैं बड़ा हो गया हूँ और मैं अपने फैसले खुद कर सकता हूँ, मेरी अपनी गैदरिंग है, मेरे अपने दोस्त हैं, मुझे अपने पेरेंट्स की अब ज़रूरत नहीं है। तो जनाब, यहीं पर उनकी गलती है। और जब पेरेंट्स उनको उनके हाल पे छोड़ते हैं, हमारा बच्चा बड़ा हो गया है, अब वो अपने फैसले खुद कर सकता है, तो यहाँ पर पेरेंट्स की गलती है। और उसके बाद जब बच्चे क्लास 8 क्लियर कर रहे होते हैं और 9 में जा रहे होते हैं, तो वहाँ पर बच्चे अपनी मर्ज़ी से जो चीज़ ले रहे होते हैं, यानी वो अपनी पूरी गैदरिंग को, जो उनके दोस्त होते हैं उनके साथ जो उनका उठना बैठना होता है, वो उनको देखते हुए वो उसको हासिल करना चाहते हैं या उसको लेना चाहते हैं कि जी डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है। तो यहाँ पर भी पेरेंट्स की गलती है।
ان کو ان تمام طرح گیدرنگ سے بچانا ہے، اور آپ نے بچوں کو ان کے ایپیٹیوڈ پر، یعنی آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کے بچے کا جو ایپیٹیوڈ ہے، اس کا جو مائنڈ سیٹ ہے وہ کس قسم کا ہے، اور وہ مستقبل کے اندر کس چیز میں کامیاب ہو سکتا ہے، کہ وہ ڈاکٹر بن سکتا ہے، وہ انجینئر بن سکتا ہے، وہ کامرس میں جا سکتا ہے، وہ کمپیوٹر فیلڈ میں جا سکتا ہے، وہ آرمی، ایئر فورس، نیوی، یا وہ ایسا کوئی کام کر سکتا ہے آن لائن گھر بیٹھ کے، یا جو بھی کچھ ڈیزائننگ ہے جو کچھ کر سکتا ہے۔ یہ آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ آپ کے بچے کا جو ذہن وہ کس طرح کا ہے، اور آپ کا بچہ کس طرح فیوچر میں آگے بڑھ سکتا ہے۔ تو اس کے بعد جب بچہ میٹرک میں آ رہا ہے تو آپ نے اس پر نظر رکھنی ہے کہ بچہ اسکول سے کیا پڑھ کے آ رہا ہے، اس کا ہوم ورک پراپر ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے، وہ جو سبجیکٹس پڑھ رہا ہے، کیمسٹری، فزکس، بایولوجی، میتھ، انگلش، اردو، اسلامیہ، جو کچھ بھی واٹ ایور، وہ اس کو آ رہا بھی یا نہیں آ رہا، وہ سیکھ بھی رہا ہے یا نہیں سیکھ رہا، وہ آگے تیاری کر رہا ہے یا نہیں کر رہا ہے، یا وہ اس ذہن میں آ گیا ہے جسے میں نے پہلے بتایا تھا کہ اسکول والے آج کل کہہ دیتے ہیں جو پرائیویٹ اسکول ہے کہ بھائی آپ ٹینشن مت لو، ہم آپ کو جو ہے نقل کرا دیں گے اور اپنا A1 گریڈ لے آئیں گے۔ تو بچے بڑے پرسکون ہو جاتے ہیں، اطمینان ہو جاتے ہیں کہ جی ہمیں کچھ بھی نہیں کرنا ہے، اب ہم نقل کر کے ایک اچھا گریڈ لے لیں گے اور ہمیں ٹینشن نہیں ہے۔ تو میں نے آپ کو سمجھایا تھا، بتایا تھا کس طرح سے یہ چیز خطرناک ہے، اور یہ کس طرح سے آپ کے اور آپ کے بچوں کے مستقبل کو کھا رہی ہے۔ کیونکہ اگر بچے 20 لاکھ دیتے ہیں پیپر یا ایگزام دیتے ہیں میٹرک کے اندر، تو ان 20 لاکھ میں سے 15 لاکھ یا اس سے بھی کم بچے وہ انٹر میں کالج میں داخل لیتے ہیں۔ کچھ مسائل ان کے مطلب غربت کے ہوتے ہیں، کچھ معاشرتی مسائل ہوتے ہیں، اور کچھ اور دیگر مسائل ہوتے ہیں، اور اس کے بعد جو بچے کالج پہنچ بھی جاتے ہیں تو جنہوں نے پڑھا نہیں ہوتا وہ فرسٹ ایئر یا سیکنڈ ایئر میں اپنی پڑھائی کو ڈراپ کرتے ہیں، تو وہ جو 15 لاکھ تھے یا 12 لاکھ تھے اس سے بھی کم ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد جب FSC کرتے ہیں وہ اور کم ہو جاتے ہیں، یعنی کہ ہمارا ریشو پڑھائی کا مسلسل کم ہو رہا ہوتا ہے۔ تو ہمیں یہ کام اور ہمیں یہ بات سوچنی ہے، سمجھنی ہے کہ ہم نے بچوں کو کیسے بڑھانا ہے۔ اور پھر جب بچے کالج جاتے ہیں تو ہمیں بچوں کی کالج ایکٹیویٹی پہ نظر رکھنی ہے کہ بچہ کالج میں کیا پڑھ رہا ہے، ڈیلی روٹین پر، ڈیلی مطلب آپ سمجھیں کہ اس کا جو ڈیلی روٹین ہوگی، اس کا جو اسکول ایکٹیویٹی، کالج ایکٹیویٹی ہوگی، آپ نے دیکھنا ہے کہ اس نے اگر وہ اس میں ہے پری میڈیکل میں ہے تو اس کی بایولوجی کی جو کلاسز ہیں وہ پراپر ہو رہی نہیں ہو رہی ہیں، اس کے پریکٹیکل پراپر ہو رہے ہیں یا نہیں ہو رہے ہیں۔ اگر انجینئرنگ میں ہے تو اس کی فزکس، اس کی میتھ پراپر ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی ہے، اس کی انگلش پراپر ہے یا نہیں ہے، وہ اپنے کالج میں کس طرح کی ایکٹیویٹیز میں جو ہے وہ شامل ہے، وہ کیا پڑھ رہا ہے، وہ کیا کر رہا ہے، وہ کیا مطلب کچھ کر بھی رہا ہے، کچھ پڑھ بھی رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے۔ اچھا، اس کے بعد آپ کو پتہ ہونا چاہیے جیسے آپ FSC کے پیپر دیتے ہیں تو پھر اگلے حصے میں شروع آتی ہے جو انٹری ٹیسٹ ہوتے ہیں ان کی، یعنی کہ اگر آپ جانا چاہتے ہیں میڈیکل میں تو MCAT شروع ہو جاتا ہے، اور اگر آپ جانا چاہتے ہیں انجینئرنگ میں تو ECAT شروع ہو جاتا ہے۔ تو بات وہی ہے کہ اس کے لیے آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ نے اپنے بچوں کو کس طرح سے اس کی تیاری کرانی ہے۔ تو جناب یہ جو میں نے ویڈیو بنائی ہے، اب آپ غور کریں کہ ہم نے پلاننگ کرنی کیسی ہے، اور ہم نے اس نیٹ سے کس طرح سے اپنے لیے فیوچر کو آگے برائٹ بنانا ہے، اس میں ہم نے کیا سیکھنا ہے۔ ہم نے اپنا وقت برباد نہیں کرنا ہے کہ ہم نے جو ہے ٹک ٹاک دیکھ کے وقت برباد کرنا ہے، ہم نے فنی ویڈیو دیکھنی ہے، ہم نے جو ہے گیمنگ ویڈیو دیکھنی ہے، ہم نے پورا دن گیم کھیلتے رہنا ہے، ہم نے گانے سنتے رہنے ہیں، ہم نے اور دیگر، ہمیں صحیح ہے انٹرٹین بھی ہوں، مگر اپنے بچوں کے فیوچر پلان کریں جس سے آپ کا مستقبل وابستہ ہے۔ تو جناب اس کے لیے ہمیں سوچنا پڑے گا۔ اب آپ یہ غور کریں جو میں نے ویڈیو بنائی ہے، کیا یہ ویڈیو آپ کے دل کی بات ہے یا آپ کے دل و دماغ کی خواہش کی بات ہے؟ کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے کچھ بن جائیں؟ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ویڈیو کچھ ایسی ویڈیو ہے جو واقعی آپ کو کچھ بتا رہی ہے، کچھ سکھا رہی ہے، تو آپ میرے اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں، لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، اور دوسروں کو بتائیں کہ ہاں جی کوئی چینل ہے جو ہمیں بات کرتا ہے، بات بتاتا ہے، وہ انٹرٹین تو نہیں کرا رہا ہے مگر وہ آپ کو کچھ سمجھا رہا ہے۔ تو جناب جیسے کہ اس وقت دور جو ہے پورا کا پورا دور فتنوں کا دور ہے، افراتفری کا دور ہے، تو میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ ہم آپ کو انٹرٹین نہیں کر سکتے۔ یہ ایک انٹرٹینمنٹ والا چینل نہیں ہے، ایک سیریس چینل ہے، ایک انفارمیٹیو چینل ہے، ایک ایجوکیشنل چینل ہے جو آپ کو ہر لحاظ سے آگے بتائے گا۔ اب اس میں اور ویڈیوز آنی ہیں، اس میں مذہب پر ویڈیو آنی ہے، اس میں میڈیکل پہ ویڈیو آنی ہے، اس میں کچھ نفسیاتی مسائل ہمارے گھروں کے جو ہوتے ہیں ان پر ویڈیو آنی ہے، فرسٹ ایڈ پہ ویڈیو آنی ہے، مطلب بہت ساری ویڈیوز آنی ہیں، مگر ابھی کیونکہ میری پہلی کچھ مطلب اسٹارٹنگ ویڈیوز ہیں تو مجھے کچھ تھوڑی بہت ہیزیٹیشن بھی ہے، میں پراپر طریقے سے شاید ویڈیو بنا بھی نہیں پا رہا ہوں، تو مجھے آپ کے سپورٹ کی ضرورت ہے۔ آپ میرے ویڈیو کو دیکھیں، اور آپ کی جو بھی کمنٹس ہیں اچھے یا میرے پر کریٹک کرنا چاہتے ہیں، کچھ تنقید کرنا چاہتے ہیں، کچھ مجھے بتانا چاہتے ہیں، کچھ مجھے سمجھانا چاہتے ہیں، کچھ اس میرے جو چینل ہے اس کی بہتری کے لیے کچھ بات کرنا چاہتے ہیں، تو میرا چینل ہے عقل و علم کی باتیں، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں عقل کی بات ہو رہی ہے یا علم کی بات ہو رہی ہے، اس میں ٹائم ضائع کرنے کی بات نہیں ہو رہی ہے۔ سو پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ لائک مائی چینل
and share my channel. So Allah Hafiz. Pakistan Zindabad. Pakistan Tabindabad. Shukriya.